दुनिया का सबसे अमीर आदमी होने के अलावा हैदराबाद का निजाम उस्मान अली खान बेहद कंजूस आदमी था। मतलब इधर से झाड़े तो हीरा गिरे, उधर से झाड़े तो हीरा गिरे, लेकिन दिल सूखा था। एकदम कंजूस आदमी था। थोड़ा वो बताता हूं, फिर आगे का बताऊंगा कि क्यों इतना कंजूस था। निजाम के अरबों की संपत्ति थी, लेकिन फिर भी वो निजी जीवन में कंजूस था। निजाम टीन के बर्तन में खाना खाता था, 400 करोड़ का पेपर वेट रखता था, गोल्फ खेलता था हीरे के बॉल से, और खाना खाता था टीन के बर्तन। इतना कंजूस। घर में कोई आदमी आया और सिगरेट पीकर छोड़कर जाता था तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़्ज़ान मिल्लत इस्लामी आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन शैतानों की शैतानियत से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर शर से, हर आबाद से आप लोगों को महफूज रखे। बहरल कैफ ये कटला, ये लिंडो, ये एंकर भारत चैनल का है, इनकी इतनी जल पड़ी है, इतनी तप पड़ी है इनकी, जिसकी कोई भी साध नहीं है, जिसकी कोई मिसाल नहीं है। तकरीबन एक 10-15 दिन से निज़ाम के बारे में बताया जा रहा, हर चैनल पे उनकी वाहवाही की जा रही, उनके डायमंड्स की, उनके हीरों की, उनके रहन सहन की तारीफ़ के पुल बांधे जा रहे हैं कि एक ऐसे भी इंसान थे निज़ाम जिसको कहा जाता है। निज़ाम ऐसे थे। तो बाज़ एंकरों की क्या है मालूम है, क्योंकि इनकी इन्हों पैदा हुए सिर्फ तपने के लिए, पैदा हुए जलने के लिए, क्योंकि ये गटरी वो जानवरें हैं जिनको मियाँ भाई का पावर पसंद नहीं आता, मियाँ भाई पसंद नहीं आते, मियाँ भाई की वाहवाही पसंद नहीं आती, मियाँ भाई की तारीफ़ पसंद नहीं आती। तो खैर इनका रोज़मर्रा का है। तो ये एंकर एक चिंदी चोर है जिसकी ना कोई औकात है, ना कोई बिसात है। ये अभी तक हक के नहीं धोना सीखे ये लोग, ये हक के धोना नहीं आता इनको। ये अपनी खुद टट्टी खाते, ये अपना खुद मूत्र पीने वाले हैं ये, समझे। ये जो बोल रहा हमारे निज़ाम के बारे में, निज़ाम बड़े कंजूस थे कहते, निज़ाम ये थे कहते, निज़ाम वो थे कहते, निज़ाम सिल्वर की प्लेट में खाते थे कहते, वो प्लेट धोते नहीं थे कहते, पानी ज़ाय होता तो होता बोल के। तो ये कटला, ये कौन सी नस्ल के है, ये कौन सी बीज है इनकी, और इनको सुनता कौन, इनको देखता कौन। इनकी जैसी जो नस्ल के रहते ना, इनके जैसे जो नस्ल के रहते वो लोग ही देखते, वो लोग ही सुनते। तो ये कटले को पहले ये बता दूं मैं, निज़ाम जो खाते थे, जो प्लेट जो इस्तेमाल होती थी, जो कटोरे हो या चमचे हो, कोई भी खाने का बर्तन हो, अरे कटले, अरे निप्पल सुन, अरे क्या माता जा सुन रही है, तेरी माता से पूछ, उन्हें सही बताती उन्हें, क्योंकि तू तो पैदा नहीं हुआ था। तेरी परदादी से पूछ, उन्हें बताती, तेरी परदादी से पूछ, उसको जमा करके उसकी अस्थियाँ निकाल के वो कहती है, समझा। निज़ाम नाम वो था। जब हमारे देश के ऊपर बहरैन आया था, जब मुसीबत आई थी, जब चल पड़ी थी, जंग हो रही थी, तो हमारी फ़ौजियों को खाने के लिए खाना नहीं था, लड़ने के लिए हथियार ख़त्म हो गया था। उस टाइम पे निज़ाम ने 5 टन कोल दिया था रे। अरे हरामी नस्ल के कीड़े, वो टाइम पे 5 टन तो खाली गोल्ड दिए थे उन्होंने। फिर उनको कंजूस कर रहा है। अरे उनके वैसा दयावान आदमी, उनके वैसा दयावान आदमी, उनके वैसा मालदार आदमी, उनके जैसा फिर दुनिया में कभी कोई पैदा नहीं हुआ। दुनिया में पहला मुकाम रखते थे उन्होंने। अरे तेरे जैसे अनभक्तों को, तेरे जैसे लिंडवों को, तेरे जैसे पाखंडियों को, तेरे जैसे नीचों को,
ارے اپنے ہاتھ سے لولو دیا کرتے تھے، اشرفیہ دیا کرتے تھے خیرات میں. ان کے جان کی زکوٰۃ ان کے حویلی کے باہر ٹھہرتے تو اوپر سے پھینک دیا کرتے تھے. اشرفیوں کی بات کر رہا ہوں میں، ہیروں کی بات کر رہا ہوں میں. ارے چندی چور سالے جس کے بارے میں تو بول رہا ہوں، ان کے بارے میں دنیا جانتی ہے، دنیا ان کی مثال دیتی ہے. دنیا کی ہر کنٹری ان کے اوپر بک لکھی. وہ ایک شہر آفاق تھے، مائے ناز تھے. ان کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. اور تیرے جیسے کٹلے تو جو ہے سو وہاں پہ نظر ٹٹی جو انہوں کرتے تھے نا، وہ بھی بول دیتا ہوں، وہ بھی سن لے، اب معلوم ہو جاتا. جو ٹٹی کرتے تھے نا، وہ ٹٹی جو کرتے تھے وہ ڈینی چاندی کی تھی. سنا؟ وہ ڈینچ جس پہ بیٹھ کے ہنکتے تھے انہوں ٹٹی کرتے تھے، وہ چاندی کی ڈینچ تھی. اور جو پانی یوز کیا جاتا ہے، جو پانی جو ہاؤس سے آتا ہے، وہ پائپ وہ ٹوٹی اس کی، وہ گولڈ کی تھی، سونے کی تھی. سمجھا رہے چندی چور؟ ان کے بارے میں بات کر رہا. کئی کو پسند نہیں آ رہا جو دنیا جو بتا رہی، جو ساری دنیا کے چینلیں بتا رہے، ان کے اوپر وہ ٹائم پہ بکا لکھ کے گئے رے. وہ ٹائم پہ بک لکھ کے گئے. ان کی برابری تمہاری ساتھ نہیں، 21 نسلیں بھی پیدا ہوئی تو نہیں جا سکتی وہاں تک. برابری نہیں کر سکتے، تمہاری اوقات نہیں ہے. سنا رے چندی چور سالے؟ ان کو کنجوس کہہ رہا. ارے ساری دنیا کو مدد کرے انہوں، ساری دنیا ان کا کھائی ہوئی ہے. سنا؟ ان کے ایک ڈائمنڈ کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ان کو ویسی ہستی کو، ویسی شخصیت کو کنجوس کہتے. ٹوپی نہیں بدلی کرتے تھے کہتے انہوں. ٹوپی بدلی کرے اگرچہ تو دوسری لینا پڑتا، بلکہ کنجوسی کرتے تھے تو ٹوپی سر کی نہیں بدلتے تھے کہتے. کون ماتا بلی تیری یا تیرا پتا بلا؟ تیرے کو بولا کون رہے چندی چور سالے؟ دن میں 4 ٹوپی تبدیل ہوتے تھے ان کے. ایک دن میں 4 ٹوپی پہنتے تھے انہوں. سمجھا رہے؟ کٹلے فجر میں مشجرہ باندھتے تھے. ظہر میں ایک ٹوپی رہتی تھی، عصر میں ایک ٹوپی رہتی تھی، مغرب میں ایک ٹوپی رہتی تھی، عشاء میں ایک ٹوپی رہتی تھی. سنا رہے چندی چور؟ ارے بولنے سے پہلے سننا، اگرچہ بعد میں اگرچہ ہمارے جیسے کوئی سن لیے تو پھر برابر تمہاری جنپت کو بھی لگتے اور تمہاری اوقات بھی تمہارے کو دکھاتے اور تمہارا گھنونا اور جو غلط جو بولتے ہیں نا تم، تمہارا جھوٹ عوام کے سامنے بھی رکھ دیتے. اس لیے کچھ بولنے سے پہلے سمجھ لیا کرو، بہتری ہے. یہ زہر کیوں بانٹتے رہے؟ تم کو ملتا کیا ہے؟ یہ گندگی برپا کرتے کیوں ہو تم؟ ملتا کیا ہے تم کو؟ ان چیزوں سے تم کو حاصل کیا ہوتا؟ حاصل کچھ ہوتا ہے؟ کچھ نہیں ہوتا. ارے چندی چور سالے، یہ تمہاری وہ اوقات نہیں ہے، تمہاری وہ حیثیت نہیں ہے وہاں تک جانے کی، یا ان کے بارے میں بات کرنے کی بھی تمہاری اوقات نہیں ہے. ان کے بارے میں کون بلا رہے تیرے کو؟ ہاں تو جانتا، تو نظام کو جانتا تو؟ ارے کٹلے تو ہے کدھر کا؟ تو تیری نسل کدھر کی ہے؟ تیری پیداوار کدھر کی ہے؟ تو پیدا کہاں پہ ہوا تو؟ ارے چندی چور سالے، اوقات میں رہو. کچھ بولنے سے پہلے سوچا کرو. اگرچہ بولیں گے کسی کے اوپر انگلی اٹھائیں گے، ایک انگلی اٹھائیں گے تو تمہاری طرف 4 انگلی آئیں گے. یہ چیز ذہن میں رکھو ہمیشہ. اس لیے غلط کسی کو بولنے سے حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا. سچائی تو سامنے آ ہی جاتی ہے، اس کے بعد کیا ہوگا پھر؟ اور کئی کے لیے اتنی جلان، کئی کے لیے اتنا حسد ہے رے تم کو. ہاں ان کی تعریف کے بل باندھے جا رہے تھے، ہر چینل ہر پیج ان کے بارے میں بتا رہا تھا. اس کو برداشت نہیں ہوا، ان کو برداشت نہیں ہوا، کیونکہ وہ ایک میاں بھائی ہے. وہ ایک میاں بھائی ہے تو کہاں سے برداشت ہوگا؟ نہیں ہوتا. تو یہ گھنونا کام کرا انہیں، ایک جھوٹا الزام لگایا ان کے اوپر. وہ کنجوس تھے کہتے، جبکہ ٹنوں سے انہوں نے گڑ بانٹ دیا. ٹنوں سے گڑ بانٹ دیا. کنجوس رہے تو ٹنوں سے گڑ بانٹتے رہے. اشرفیاں دے تیرے بھیک میں، زکوٰۃ میں، صدقے میں، ان کا جان کا صدقہ اشرفیاں بانٹتے رہے.
अरे चिंदी चोर बोलने से पहले सोचना, क्या के लिए ये जहर बांटने की कोशिश कर रहे हैं? क्या मिलने वाला है? कुछ भी नहीं मिलता। ऐसे चाहते हम सच्चाई बोल देते, तुम्हारे घप बोल के दे देते, जब क्या रहता, कुछ भी नहीं रहता। चलो मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, नमाज़ों की पाबंदी करो, माँ बाप की खिदमत करो, बड़ों के अहकाम पे अमल करो, और अपने इस भाई को भी दुआ में याद रखो। अस्सलाम वालेकुम।